अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। अजीब हालात और वाकयात आजकल हो रहे हैं, हर रोज एक नई कहानी सामने आती है। आज वो बेंच एक मरतबा फिर टूट गया है। अब 4 रुकनी बेंच कल क्या करेगा, ये कहानी हम कल देखेंगे। अब तमाम तर सियासत का रुख सुप्रीम कोर्ट की तरफ, सुप्रीम कोर्ट के बाहर सियासी बयानात और सुप्रीम कोर्ट के अंदर सियासी मामलात, उनके ऊपर फैसले होने और ये फैसला करेंगे कि ये मुल्क आगे किस तरफ जाएगा सियासी और जमहूरी तौर पर। सब पॉलिटिकल पार्टीज ने डेरे जमाए हुए हैं। आज बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई सुप्रीम कोर्ट के बाहर। ख्वाजा साहब के एक दो चीजें खुसूसी तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब सुनाना चाहूंगा। उनसे सवाल पूछा गया, अक्टूबर के इलेक्शन की गारंटी मांगी है सुप्रीम कोर्ट ने, उनका जवाब क्या था जरा सुने। 8 अक्टूबर को इलेक्शन होंगे। ये जो कुछ इधर हो रहा है उसकी कोई गारंटी है कि कल नहीं होगा या परसों नहीं होगा, या कल आपको पता था ये आज ये होना है। और ख्वाजा साहब का जवाब तो ये होना चाहिए था कि आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने डेट दे दी है, बिल्कुल 8 अक्टूबर को या जो भी तारीख इलेक्शन कमीशन देगा, इलेक्शन आगे नहीं जाएंगे। लेकिन जो जवाब सुना उससे लगा ये कि यही होगा जो अभी देख रहे हैं, इलेक्शन अक्टूबर में भी नहीं होने। सदर पाकिस्तान ने भी ये बात इंटरव्यू में कल ही कही है। उन्होंने कहा मैंने तो पहले ही कह दिया था कि इलेक्शंस नहीं होंगे। जब इमरान खान साहब प्रोविंशियल असेंबलीज डिसॉल्व नहीं की थी उन्होंने, 4-5 महीने पहले की बात है, मैंने उनसे कहा कि यार मुझे तो ये लगने लगा है कि अक्टूबर के इलेक्शंस भी अंडर थ्रेट हैं। और ये सिर्फ प्रेसिडेंट साहब को नहीं लग रहा, बहुत से सियासतदानों को, बहुत से लोगों को जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत बहुत करीब से देख रहे हैं, उनको यही खतरा नजर आ रहा है कि इलेक्शन अक्टूबर में भी नहीं। और ये जो हालात वाकयात आप देख रहे हैं पिछले कुछ अरसे से, सब मिलकर कोशिश यही कर रहे हैं कि इलेक्शन ना हो, इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाए। आइन बड़ा वाज़ेह है, आइन कहता है 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना लाजिम है। लेकिन आप देख रहे हैं कि इस चीज को रोकने के लिए क्या क्या कुछ हो रहा है, वो भी आपको बताते हैं कि क्या क्या कुछ हो रहा है। खान साहब से एक और सवाल पूछा गया जब सुप्रीम कोर्ट के बारे में, उन्होंने कहा ये सियासत का काम हमारे पास रहने दें, ये सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं सियासत करने का। तो फिर हम आपको कुछ कहानियां सुनाते हैं कि सियासत असल में कब कब कैसे कैसे होती है, कौन सी हलाल है, कौन सी हराम है, कौन से सुओ मोटो हलाल हैं, कौन से सुओ मोटो हराम है। तो सुनिए ख्वाजा साहब से पूछा क्या और उन्होंने कहा क्या। सियासत जो है सियासतदानों के तक रहने दें। सियासत जो है वो ऐसे अदारों में ना दाखिल होने दें जिन अदारों के हाथ में तराजू है, जो लोगों की किस्मतों का फैसला करते हैं, जो आइन के मुहाफिज हैं। सियासत जो है वो साथ वाली बिल्डिंग जो है जिसमें मैं होता हूं उसमें रहने दें। बिल्कुल आइन के मुहाफिज हैं, इनके हाथ में तराजू है, तराजू बराबर होना चाहिए, हर केस में बराबर होना चाहिए। दुआइयां दे रहे हैं कि सियासत इस बिल्डिंग में नहीं आनी चाहिए। डालते साल से कह रहे हैं कि सियासी मामलात सियासतदान खुद हल करें, लेकिन सियासतदान हैं कि अपने मसाइल खुद हल नहीं कर सकते और हर मसला सुप्रीम कोर्ट जाता है, हर मामले का फैसला सुप्रीम कोर्ट करती है। और सुप्रीम कोर्ट के बाहर इस किस्म की बयानबाजी रोज सुनते हैं, कोई कुछ तनकीद करता है, कोई तारीफ करता है। पिछले 10 महीने में अगर आप देखें, हर बड़ा मसला सुप्रीम कोर्ट गया है। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग हो कौमी असेंबली में, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग हो सूबाई असेंबली में, इलेक्शंस का मामला हो, वोट काउंट करने का मामला हो, जो भी मसाइल हो, इलेक्शन की डेट मुलतवी कर दिए जाए, अराकीन आगे पीछे करने हैं, ये सारे फैसले आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि सियासतदान अपने फैसले खुद नहीं करना चाहते। 2 मामलात अगर आपको दिखाते हैं, अगर आपने मवाजना करना है, एक है हलाल सो मोटो और एक है हराम सो मोटो। इन दोनों में फर्क आपको दिखाते हैं कि दोनों के फर्क क्या थे। 4 अप्रैल को डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने एक रूलिंग दी जो कि एक बड़ी गलत रूलिंग थी। उन्होंने कहा क्योंकि मेरा ख्याल है कि एक बैरूनी साजिश हुई है, इसलिए मैं कहता हूं कि वोटिंग नहीं होगी, इसलिए मैं जो वोटिंग होनी थी तहरीक एतमाद पर उसको उन्होंने उसके खिलाफ रूलिंग दी। और मामला सदर पाकिस्तान को वजीर आजम ने एडवाइस की कि असेंबलियां तोड़ दी जाए, और असेंबलियां टूट गई, इलेक्शंस की तारीख का ऐलान हो गया। वो 4 अप्रैल की जो रूलिंग थी, उस रूलिंग को छुट्टी वाले दिन अदालत खुली और एक सुओ मोटो नोटिस लिया गया। यह था एक सुओ मोटो, छुट्टी वाले दिन अदालत खुली और पीडीएम की तमाम जमातों ने इस सुओ मोटो लेने पर जमहूरियत की फतह के नारे लगाए,
निजाम की फतह के, आइन की फतह के नारे लगाए और कहा कि यह है वो निजाम जो कि मुल्क और कौम की मुहाफ़िज़ है और इसकी हिफाजत करेगा। यह था एक हलाल सो मोटो, एक बेंच बना। उस बेंच ने एक हफ्ते के अंदर अंदर यह फैसला किया कि जो रूलिंग थी डिप्टी स्पीकर की, जो कि ठीक फैसला किया गया कि वो गलत रूलिंग थी। आप इस तरह रूलिंग देकर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर आप वोटिंग से भाग नहीं सकती हुकूमत। सिर्फ ये नहीं बल्कि उसमें पाबंद किया गया कौन सा वक्त, कौन सा दिन, कौन सा घंटा, किस वक्त क्या होगा, एजेंडा कैसे चलेगा, ये फैसले भी सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में करके दिए। लेकिन वो तमाम चीजें उस वक्त की पीडीएम जमातों के लिए आइन की फतह थी। अब दूसरी तरफ हराम सो मोटो, इलेक्शन होने हैं, 90 दिन के अंदर अंदर ये इलेक्शंस होने हैं। इससे पहले कि ये इलेक्शन, ये मामला सुप्रीम कोर्ट जाता, पहले से ही हमें गुड जजेस और बैड जजेस के बारे में बताना शुरू कर दिया मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने। जरा सुने। बजाय इसके कि इन दोनों जजेस को एहतसाब के कटहरे में खड़ा करते, उस बेंच में वो दो जजेस जो सीनियर मोस्ट हैं, जिनके किरदार पे किसी ने कभी उंगली नहीं उठाई, जिनकी इंटेग्रिटी पे कभी किसी ने उंगली नहीं उठाई, उन दोनों जजेस को शामिल नहीं किया, इन दोनों जजेस को बिठा दिया। बेंच बना तो गुड जजेस बैड जजेस, बेंच फिक्सिंग जैसे इल्जाम दोबारा दोहराए जाने लगे क्योंकि यहां नहीं चाहते थे कि यह मामला हो। जजेस की पहली मर्तबा तारीख में तस्वीरें जलसों में लगाई गई, उनके नाम लिए गए, ऑडियोज रिलीज की गई। ऑडियो आप जानते हैं कौन रिकॉर्ड कर सकता है, ना सिर्फ रिकॉर्ड की गई बल्कि रिलीज की गई ऑडियोज। और 9 रुकनी बेंच बना। उस 9 रुकनी बेंच में से इतना प्रेशर नाम ले लेकर जजेस पे डाला गया, 2 जजेस ने खुद को रिक्यूज कर लिया और 2 जजेस ने सुओ मोटो को उन्होंने कहा कि हम इसको रद्द करते हैं और नया बेंच बनाने का इख्तियार 9 जजेस ने दिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। ये ऑर्डर ऑफ द कोर्ट के जरिए किया गया। सो एक सुओ मोटो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग का, कासिम सूरी की रूलिंग का, एक इलेक्शंस ना कराने का जो कि 90 दिन के अंदर होने लाजिम है। एक तरफ इसके हक में बयानात दिए गए, दूसरी तरफ क्या हलाल सो मोटो और हराम सो मोटो के जो बयानात का फर्क है, जरा वो भी देख लें कि पीडीएम की जमातें इन दोनों को कैसे देखती। अदालत उज़्मा के इस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान के आइन को महफूज किया। अदलिया के हम समझते हैं कि उन्होंने बड़ा इत्मीनान बख्श फैसला दिया। गोल्डन वर्ड्स में ये रिकॉर्ड किया जाएगा कि आज पाकिस्तान के अदालत में हक, सच और जमहूरियत के साथ इंसाफ किया है। अदालतों पर हमारा इत्मीनान और यकीन बढ़ाया है। ये एक तारीखी फैसला था। सुप्रीम कोर्ट ने आइन को उसका हक वापस दिलाया है। अदालती फैसले से आज जमहूरियत मजीद मजबूत हुई है। रात के 11 बजे अदालत खुलती है, जमानत होती है। वो तराजू है जिसका झुकाव सिर्फ एक साइड पे चला गया है। अपने आप को चीफ जस्टिस कहलवाते हैं, आइन को अपने फैसले में तोड़ते हैं। चीफ जस्टिस की मर्जी कानून क्या है, चीफ जस्टिस की मर्जी आइन का क्या है, ये रवायत हम तोड़ने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट और अदलिया का काम है इंसाफ देना, मुदाखलत करना नहीं। सहूलतकारी आज कुछ जजों की जानिब से इमरान खान की हो रही है। फैसले आइन को देखकर नहीं किए जाते, फैसले ट्रक देखकर किए जाते हैं। शासन जो है वो साथ वाली बिल्डिंग जो है जिसमें मैं होता हूं उसमें रहने थे। ये थे 2 रद्द अमल, एक वो सुमोटो जिसमें फैसला पीडीएम के हक में आया और एक वो जिसमें 3-2 से फैसला पीडीएम के खिलाफ किया। ये थी पहली फेजेस जब अदालतों ने फैसला किया। सियासतदानों ने ठीक पहले केस में जो नो कॉन्फिडेंस का केस था, गलत रूलिंग दी थी डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब ने। सियासतदानों ने इसमें फतह का जश्न मनाया। यहां पर सियासतदान तनकीद कर रहे हैं। अब पार्ट 2 शुरू होता है। जैसे कौमी असेंबली में अदम एतमाद के वोट के वक्त यह वक्त बताया गया, इजलास कब शुरू होगा, कैसे शुरू होगा, वोटिंग कैसे होगी। जब वोटिंग होती शाम तक नजर नहीं आई, इजलास चल रहा था, वोटिंग होती नजर नहीं आई, तो रात को टीवी पर खबरें चलनी शुरू हुई कि सुप्रीम कोर्ट खुल गई है। कहा गया हाई कोर्ट इस्लामाबाद खुल गई है। कैदियों की वैनें आकर इस्लामाबाद में खड़ी हो गई और ये खबरें टीवी चैनल्स पर चलवाई गई कि कैदी वैनें
पार्लियामेंट लॉजेस और हाउस के बाहर खड़ी हैं। उस वक्त तहरीक इंसाफ की एक मीटिंग हुई और उस मीटिंग में यह फैसला हुआ कि अब अगर अदालत ने कंटेम्प्ट में बुलाया तो स्पीकर भी जाएंगे, बहुत से दूसरे लोग भी जाएंगे। इसलिए फैसला किया गया कि वो शहबाज शरीफ साहब जिन पे फर्द जुर्म उस दिन आयद होनी थी, उन्होंने अयाज सादिक साहब को स्पीकर पे बिठाया तहरीक इंसाफ ने, और शहबाज शरीफ साहब उस दिन वजीर आजम पाकिस्तान इलेक्ट हो गए। यह था पार्ट 2, और इमरान खान साहब अपनी डायरी उठाए उस दिन घर चले गए। पार्ट 2 सुओ मोटो 1 का। अब आए जरा पार्ट 2 सुओ मोटो 2, जो दूसरा था। 3-2 का फैसला था। इलेक्शन कमीशन ने पहले तारीख दी, फिर उस तारीख को खुद से इस बुनियाद पर के अदारे उनके साथ ताउन नहीं कर रहे, उस तारीख को आगे मुलतवी कर दिया गया। अदालत में पिटीशन आई, सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी बेंच बनाया। जिस दिन 27 तारीख को यह 5 रुकनी बेंच की हेयरिंग थी, उसी दिन एक इख्तलाफी नोट सामने आया जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने लिखा, और वो 4-3 का फैसला, जैसे हमने पहले भी कहा, इस नोट में लिखा गया कि जो सुप्रीम कोर्ट का पिछला 9 रुकनी बेंच बना था, 9 मेंबर बेंच, वो फैसला दरअसल 4-3 से आया था। बहुत से अच्छे दलाइल, बड़े लॉजिकल गुफ्तगू दलाइल दिए गए कि बेंच कैसे बनता है, कैसे टूटता है, कैसे रिकॉन्स्टिट्यूट होता है। लेकिन अगर आप पहला फैसला देखें, 9 के 9 जजेस ने चीफ जस्टिस को ये ऑर्डर ऑफ द कोर्ट के जरिए इख्तियार दिया था कि नया बेंच बनाया जाए। बहरहाल इसकी वजह से बहस ही बदल गई। आपने देखा कौमी असेंबली में जो सेशन था, उसमें तकरीरें शुरू हो गई जजेस के खिलाफ, इन इख्तियारात के खिलाफ जो कि नाजायज इख्तियार है। किसी एक शख्स, कोई भी हो, जमहूरियत में किसी एक के अंदर इतने इख्तियार इकट्ठे नहीं होने चाहिए। लेकिन जब आप कानून बनाते हैं तो उसका एक तरीका होता है, उसकी टाइमिंग होती है। यह नहीं नजर आना चाहिए कि यह उस वक्त अपने सियासी मफादात की खातिर यह काम किया जा रहा है। इधर ये इजाफी नोट आया, उधर इजलास शुरू हुआ और यह कानून बन गया। जो ही यह कानून बना, 29 मार्च को एक 3 रुकनी बेंच जो हाफिज कुरान को 20 नंबर मेडिकल कॉलेज में देने चाहिए या नहीं, वो केस सुन रहा था, उसका एक फैसला सामने आया। उसमें भी एक इख्तलाफी नोट था जिसके मुताबिक 184(3) के तहत बेंच बनाने का इख्तियार वक्ती तौर पर जब तक कानून साजी नहीं हो जाती रोक दिया गया। और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने ये तहरीर किया फैसला। उसका एक इख्तलाफी नोट भी आया कि ये केस ही नहीं है, जैसे कि एक सो मोटो का केस करने का 2 जजेस ने लिखा था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, सर्विस का केस था। बहुत से जजेस ने मेंशन किया कि सर्विस केस में आप कैसे ये काम कर सकते हैं। उसी तरह एक हाफिज केस में 20 नंबर के केस में यह फैसला किया गया कि अब आप अपना इख्तियार इस्तेमाल नहीं कर सकते। और उसी के बाद 5 रुकनी बेंच आज टूट गया। आज एक और डेवलपमेंट भी हुई। एक रिव्यू जस्टिस काजी, प्यूरेटिव रिव्यू काजी फाइज ईसा साहब का, उसको भी आज 10 महीने से हुकूमत 11 महीने से आज उसको हुकूमत ने वापस लिया। लग ऐसे रहा है कि कुछ मूव्स अंदर सुप्रीम कोर्ट के भी चल रही हैं, कोई मूव्स हैं, कोई काउंटर मूव्स चल रही हैं चीजों को, लेकिन चीजें कहीं भी पोलिटिसाइज नहीं होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। सियासत, अनफॉर्चुनेटली हमने इन सारी चीजों को बहुत पोलिटिसाइज कर दिया। बहरहाल आपने देखा कि किस तरह कभी एक चीज के लिए हमारा मयार कुछ और होता है और दूसरी चीज के लिए हमारा मयार हो। दिस इज पाकिस्तानी पॉलिटिक्स एट इट्स बेस्ट। मामलात किधर जाएंगे उसको देखते हैं। फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। अतर काजमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। बैरिस्टर सलाउद्दीन अहमद, फॉर्मर प्रेसिडेंट एट सिंध हाई कोर्ट बार के, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ये मामला है क्या सुप्रीम कोर्ट में? हजूर, लड़ाई आइडियोलॉजिकल है, सियासी है, क्या हो रहा है, ये किधर जाकर रुकेगी? देखिए, काशिफ अब्बासी अफसोस साहब के साथ कहना पड़ता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है अब वो बतौर इदारा जो है वो कोई ऐसा इदारा नहीं रह गया जिससे आप बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता रखें। ये आज बेंच टूटा है, बेंच कल भी टूट सकता है। उसमें जो 4 मेंबर हैं उसमें इंतहाई बाईं जानिब से भी कोई मूव आ सकती है। मसला इस वक्त ये है कि बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन है। पॉलिटिकल बुनियादों पर, आइडियोलॉजिकल बुनियादों पर?
دیکھیے ایڈیولوجیکل بنیادیں تو مجھے پتہ نہیں، ذاتی جو ہے نا مخاصمت ہے. یہ اچھا لفظ نہیں ہے ججز کے لیے استعمال کرنا. سو یو آر سیئنگ کلیشز. نہیں، وہ اصل میں ججز جو کہہ رہے ہیں وہ بھی تو اچھی بات نہیں ہے. آپ پہلے آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ معاملہ آپ کے سامنے اب آیا ہے. ہمارے یہاں پہ جو اینول جوڈیشل ایئرز ہوتے ہیں یا کسی جج کی ریٹائرمنٹ ہوتی ہے، اس کے اوپر جو تقریریں ہوئی ہیں آپ پچھلے 3 سال سے نکال لیجئے، یہ باتیں وہاں پہ بالکل زور شور سے کہی گئی، بار کے اندر سے بھی کہی گئی کہ جی ان کو آپ ایڈریس کریں. ایڈریس نہیں ہوئی، اور آج اس کا ہونی چاہیے تھی، اور یہ ہونی چاہیے، یہ بھی طریقہ ٹھیک کر لے. کام اس کا یہ ہو گیا کہ اب جو سپریم کورٹ کی داڑھی جو ہے وہ پارلیمنٹ میں آ گئی. دیکھیے اب یہ جو قانون سازی، پہلے سیاستدانوں کی داڑھی سپریم کورٹ کے ہاتھ میں ہوتی تھی، اب الٹا کام ہو گیا. باہم دست و گریباں ہیں اور کرائسس ہیں. ابھی پہلے ایک معاشی کرائسس، سیاسی کرائسس، اب ایک آئینی اور قانونی کرائسس. وہ کسی کو مستعفی ہونے کا کہا جا رہا ہے؟ ویسے سوشل میڈیا پہ خبریں چل رہی ہیں کہ یہ ہو جائے گا. میرا نہیں خیال وہ کوئی یہ باتیں پرانی ہو گئی ہیں. ججز جو کھڑے ہیں وہ کھڑے ہیں، اور جو لڑ رہے ہیں وہ لڑے ہیں. اب آپس کی لڑائی ہے، خمیازہ اس کا ملک اور آپ اور ہم بھگت رہے ہیں. اب جیسے دیکھیے یہ قانون سازی جس طرح سے کی گئی ہے، اب اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. کاشف کے سو موٹو پاورز کو ریگولیٹ کرنا ہے، ہونا چاہیے. جس طرح کو ابیوز ہوا ہے پیچھے، خاص کر افتخار محمد چودھری نے کیا، اس کے بعد میاں ثاقب نثار صاحب نے بھی کافی جگہ پہ اوور ڈوئنگ کی. لیکن یہ جو چیف جسٹس صاحب تھے، ان کے ٹینور کے درمیان میں یہ 1-2 ہی آئے ہیں. ایک وہ قصوری صاحب والا آیا تھا، ایک یہ آیا ہے، اس سے پیچھے والا آیا تھا. اب یہ بھی بینچز کا جو معاملہ ہے اس کو بھی ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن کیسے کرنا سر؟ رولا یہ نہیں، مسائل تو سارے جانتے ہیں بڑے سے. مثلاً اب صلاح الدین صاحب ہمارے بڑے پیارے دوست، اگر کہے تو میں پہلے ان کو لیا تو پھر واپس آتا ہوں. آپ نے یہ تو کہا کہ ایک چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. صلاح الدین صاحب، واٹ ڈو یو سی گوئنگ رانگ ہیئر؟ یہ آخر ہو کیا رہا ہے؟ پالیٹکس، چلے لیٹ می ریفریز مائی کوشچن. پولیٹیکل سائیڈز تو میں جانتا ہوں، پالیٹیشین تو اپنا فائدہ دیکھے گا تو کچھ بھی کر جائے گا، نقصان دیکھے گا تو لڑ جائے گا. جیسا آپ نے دیکھا، اب اگر الیکشن سوٹ نہیں کرتے تو آئیں گیا باڑ میں. سیاستدان نے نہیں دیکھنا، اس نے نہیں الیکشن کرانے. اور وہ جو طاقتیں جو بھی ہیں وہ یہ سپریم کورٹ کب سے، وائی آر وی لوکنگ ایٹ اے سپریم کورٹ لائک دس ان دس لائٹ؟ اس لائٹ میں کیوں دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ کو؟ کاشف صاحب، بات یہ ہے کہ وین آپ یہ پولیٹیشینز کو کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیسائزیشن ہو گئی ہے جوڈیشری میں، اتنی بات نہیں کی جاتی. بٹ آئی تھنک ایون ہماری اسٹیبلشمنٹ میں، ایون آرمڈ معاملے میں بات یہ ہے، میں صرف جوڈیشری کے بارے میں بات کرتا ہوں. آئی نو مور اباؤٹ دیٹ انسٹیٹیوشن. جب بات یہ ہے کہ جب وین ججز ول play politics, then politicians will play judges. That is the truth of the matter. ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ پچھلے 6-7 سالوں میں اتنی ہم نے اپنے اداروں کو اتنی فوکس کیا ہے آن گیٹنگ ڈیزائربل پولیٹیکل آؤٹ کمز، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے اب آپ یہ جو ساری دھڑاریں دیکھ رہے ہیں ہر جگہ، ہر ادارے میں دیکھ رہے ہیں، وہ اس وجہ سے آئی ہیں. یہ بات فیصل بھائی نے بہت صحیح بات کی. یہ جو بینچز کی فارمیشن وغیرہ کا معاملہ ہے، رائٹ ناؤ دیر از آلموسٹ، معذرت کے ساتھ، اسٹیٹ آف اوپن ریبیلین ان دا سپریم کورٹ، کہ ججز ہر روز کوئی نہ کوئی جج ڈیزائن رکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ کیوں نہیں بٹھاتے. دیکھیں، آرمی میں یونٹی آف کمانڈ ہوتی ہے. چیف آف آرمی اسٹاف از دا ہیڈ آف دی ادارہ، بٹ آئی کین گارنٹی یو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کی کنسلٹیشن کور کمانڈرز سے زیادہ ہوتی ہے، کور کمانڈرز میٹنگ زیادہ ہوتی ہیں، فل کورٹ کی میٹنگز نہیں ہوتی. دیٹ کمپلیننگ اباؤٹ اٹ فار ایئرز. وکلا کی طرف سے بھی وہی آیا ہے، مگر کوئی رولز نہیں ہے. اور یہ میں نے 2020 میں ڈان میں آرٹیکل لکھا تھا، 3 سال پہلے میں نے لکھا تھا کہ اگر سپریم کورٹ بیٹھ کے خود فل کورٹ رولز نہیں بنائے گی، فل کورٹ بیٹھ کے رولز نہیں بنائے گی ان تمام چیزوں کو، لیکن جس طریقے سے ہوا یہ بات آپ کی درست فرمایا، یہ تو اب اصولی باتیں ہو گئی، آپ کی باتیں اصولی طور پر. میں نے صرف بات مکمل کرنے دیں. میں نے صرف یہ کہا تھا کہ اگر سپریم کورٹ یہ رولز نہیں بنائے گی تو آپ دیکھیے گا کہ باہر سے کوئی آ کے
وہ آپ کے لیے رولز ہاں لیکن اس کیس میں وہی ہوا ہے. اس کیس میں ایک اور چیز بھی ہوئی ہے نا, یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ باہر سے آ کے کوئی بنائے گا, لیکن جو ٹائمنگ بہت سی چیزوں کی ہوئی ہے, کس طرح نوٹ سامنے آئے, ایسے دن آئے جس دن کچھ ہونا تھا, اسی دن اسمبلی میں معاملات شروع ہو گئے, اسی دن ادھر سے کسی نے کسی کا اختیار روکنے کی کوشش کر دی. 1997 آل اوور اگین, کوئی بینچ کوئٹہ میں بیٹھ رہا ہے, کوئی بینچ پشاور میں بیٹھ رہا ہے, کوئی 10 رکنی بینچ بن گیا, چیف جسٹس کو معزول کر دیا انہوں نے ایک فل کورٹ بنا کے 1997 میں. سو واٹ وی ڈونٹ وانٹ از اے ریپیٹ آف واٹ ایکچولی ہیپنڈ ایز اے بلیک اسپاٹ ان آر ہسٹری. میں ذرا بریک کے بعد آپ کے پاس آتا ہوں کہ کتنے جائے گا معاملہ, ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد آپ کے ساتھ ویلکم بیک ناظرین. ایک بڑی بحث چل رہی ہے, اب پچھلے 4 دن سے تو میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں, بنا دیں فل کورٹ. Why is everybody scared? ڈرتے کس بات سے, کیا ہو جائے گا؟ آئی تھنک یہ بالکل صحیح بات ہے کہ فل کورٹ بنائیں, اس لیے کہ یہاں پہ جو بنیادی نقطہ ہے نا کاشف صاحب, یہ ساری چیزیں ہو رہی کیوں ہیں؟ اس لیے کہ انتخابات سے فرار کی کوشش ہے. یہ آرٹیکل 185 بھی ہم نے دیکھ لیا, 184 بھی دیکھ لیا, یہ بھی دیکھ لیا, وہ بھی دیکھ لیا, پر جو کروڑوں لوگ بیٹھے ہوئے انتظار کر رہے ہیں کہ کب ان کو پتا چلے گا جو آئین میں لکھا ہے کہ 90 روز میں انتخابات کروانے, اس کے اوپر کون کدھر سٹینڈ کرتا ہے. باقی جج صاحبان کی جو اپنی ذاتی کوئی ان کے اگر کوئی مسائل ہیں وہ کرتے رہیں حل, لیکن پوری قوم کو تو پتا چل جائے نا کہ انتخابات کے اوپر لوگ کدھر ہیں. سارے جج صاحبان آئے اور میرے خیال میں فل کورٹ بننا چاہیے. دوسری بات اس وقت دوسری بات جو آپ نے بات کی نا ابھی, مسئلہ یہ کہ جس وجہ سے میں نے خواجہ صاحب سے, آپ تھوڑا لیٹ آئے, شروع ہم نے ادھر سے کیا تھا, خواجہ صاحب سے جب سوال پوچھا گیا الیکشن اکتوبر میں ہو جائیں گے, انہیں آئیں بھائی شائیں کر کے پریزیڈنٹ کہتا ہے اس ملک کا صدر کہہ رہا ہے اکتوبر میں الیکشن نہیں ہوں گے. آپ کل یہاں بیٹھے تھے, مصطفیٰ کھوکھر تھے, دوسرے تھے, میں کہا جی آپ جاتے ہیں باہر, لوگ پہلا سوال کیا بولتے, الیکشن کمیشن نے تاریخ دے دی اس ملک میں 30 اپریل کو الیکشن ہوگا. باہر جاتے تھے لوگ پوچھتے تھے سر الیکشن ہو گئے, کیونکہ یار تاریخ آ گئی ہے, نہیں سر الیکشن نہیں ہوں گے. کیوں؟ سب کو پتا ہے کہ سب کوشش کیا کر رہے ہیں, سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں, پھر ساروں کو پتا ہوتا ہے کوشش کیا ہو رہی ہے. یو آلسو میک دس پوائنٹ کہ یہ اصل رولا یہ ہے کہ جہاں سے دیکھتے ہیں کہ ایتھوں گل نکل گئی ہے, اس کو واپس لانے کا پھر ایک طریقہ ہوتا ہے. فل کورٹ بھی میڈ ہے, لیٹس سی ویئر ایوری ون سٹینڈز. پتہ چل جائے کہ کس کا کیا ذہن ہے الیکشنز کے اوپر. دیکھیں باقی سارے معاملات جو ہیں, چاہے بینچ بنانے کا مسئلہ ہے یا سوموٹو کا مسئلہ ہے, اس کے اوپر ٹھیک ہے آپ قانون سازی بھی کر لیں, سپریم کورٹ کے اندر کوئی مقدمہ بھی لے کے چلے جائیں, لیکن اس وقت امپورٹنٹ ایشو انتخابات کا ہے, اس کے اوپر یہ آتا ہی نہیں ہے. پہلے جب 2 معزز جج صاحبان نے اختلافی نوٹ لکھا تو کچھ ہمارے دوستوں نے ایسا تاثر دیا کہ یہ جو اختلافی نوٹ ہے یہ آئین پہ بھی سبقت رکھتا ہے. اسی طرح معزز جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا فیصلہ آیا ہے, سر آنکھوں کے اوپر معزز عدالت کا فیصلہ ہے, لیکن اب کچھ لوگ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جناب یہ جو فیصلہ آ گیا ہے یہ باقی ساری چیزوں کو سپرسیڈ کر دیتا ہے. ایسا نہیں ہے. مین ایشو یہاں پہ انتخابات کا ہے. اور دوسرا جو اس وقت حکمراں ہے کاشف صاحب, یہ سمجھنا بڑا ضروری ہے, یہ جب بھی ہوتے ہیں کیا وجہ ہے کہ اداروں کے حوالے سے بحث. یہ دونوں سائڈیں ایسے ہی ہے نا, ایک سائڈ اس تو دیکھ رہی ہے, ایک سائڈ آج قاضی فائز صاحب کے فیصلے کو دیکھ کر کہہ رہی ہے کہ 5 رکنی فیصلہ موجود ہے, دس از اے 2-1 ورڈکٹ, آپ کیسے دے سکتے ہیں یا یہ کیسے ہو سکتا ہے. دس از پولرائزیشن آف وہ تو ہے, پر یہ جو نون لیگ والے ہمارے دوست ہیں, آلدو کہ میرے فیورٹ ہیں, پر پرابلم یہ کہ جب بھی یہ حکومت میں ہوتے ہیں بحث اداروں کی طرف کیوں جاتی ہے. یہ اپوزیشن میں بھی ہوں, بحث اداروں میں. آپ بحث کو سیاسی میدان میں لے کے آئیں. 90s میں آپ چلے جائیں, آپ لون کمیشن دیکھ لیں, آپ جسٹس صدیق الزمان صدیقی صاحب دیکھ لیں, تارڑ صاحب دیکھ لیں, یہ سارے وہ معزز جج صاحبان تھے جی انہوں نے جہاں پہ کوئی نہ کوئی فیصلہ دیا تھا. اب رانا شمیم صاحب دیکھ لیں, اب دیگر یہ جو حالیہ تاریخ میں دیکھ لیں, جس جج نے ان کے اوپر فرد جرم عائد کرنی تھی وہ اب کدھر ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد. تو مسئلہ یہ ہے نا کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ایشو ہے. باقی عدالت کے جو مسائل ہیں وہ ضرور حل ہونے چاہیے. But that's how Pakistan works also. جی unfortunate. پر اسی طرح کرتا رہے گا کام. Whether you like it or not. نہیں, پر کیا بیوروکریسی لوگوں کی ہے. جج کے بارے میں اب دیکھیں, مریم نواز شریف صاحبہ تو اب تصویریں لگا کے جلسوں میں کہہ رہی ہیں گڈ جج بیڈ جج. بالکل, وہ ان کا جج ہے, وہ ان کا جج ہے, وہ ان کا چیف آف سٹاف کا کینڈیڈیٹ ہے, وہ ان کا. یہ دس از انفارچونیٹ, دس از واٹ پاکستانی پالیٹکس ہیز بیکم. وہ باہر سارے ملک جس کے ساتھ ہم نے لڑنا ہے, جدھر ہم نے چنڈے گاڑنے ہیں, وہ اگلے ستارے تھے جانتے ہیں اپنے وہ ٹیسٹ فائر کر رہا ہے, میزائل کیا نام ہے اس کو, راکٹ فائر کر رہا ہے, اور ہم یہاں پر اس بحث پہ پڑے ہوئے کہ نہیں یہ جو آئینی بحران کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ صرف الیکشن سے فرار اور ایک شخص میاں نواز شریف صاحب کو ریلیف دینے کے لیے. دیکھیں میاں صاحب کو ریلیف سیاست میں تب ہی ملے گی جب وہ عوام میں آ کے کھڑے ہوں گے. آج خان صاحب کو آپ جو مرضی کہتے رہیں, کھڑے تو ہے نا, مسئلہ الیکشن نہیں ہونا, وہی نہیں, پر ریلیف نہیں ملنی ان کو جب تک جو ہے وہ عوام میں نہیں آئیں گے. تو الیکشن تو دیکھیں نہ ہو, لیکن کیا اس سے وہ عوام کے دل جیت جائیں گے؟ یہ نہیں ہو سکتا. کیوں؟
फुल कोर्ट क्यों नहीं? देखिए सर, बात यह है कि फुल कोर्ट बनाने में कोई हर्ज नहीं. मैं इस बात पे बिल्कुल आई वुड से कि जिन 2 जजेस ने ये फैसला भी दिया है कि जी चीफ जस्टिस को इख्तियार नहीं है, उनका फैसला ठीक नहीं है. मैं आई डोंट एग्री विद इट. मसला ये है कि फुल कोर्ट आप बना देंगे, इलेक्शन पे बात नहीं होगी. ये मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं. उसकी वजह मंसूर साहब ने डिसेंटिंग नोट दिया, इज अ वेरी एक्सीलेंट जज. आई मीन एज ए जज उनके पे आप इंटेग्रिटी पे भी, उनकी कॉम्पिटेंस पे भी कोई आप सवाल नहीं उठाते. लेकिन मैं सिर्फ ये सवाल जरूर उठाता हूं कि आपने बेंचेस की फॉर्मेशन पे पूरी फाइंडिंग दी, क्या लॉयर्स से आपने दोनों तरफ के लॉयर्स से ये मूट पॉइंट डिस्कस किया, वहां पे आर्गुमेंट्स हुए इसके ऊपर? जो केस का जैसे अभी कल वाला जो जज अपना जजमेंट आया है, आज उसका डाइसेंट नोट आया है, अदालत में जिसके ऊपर बात भी नहीं होती, जिसके ऊपर आर्गुमेंट्स भी नहीं होते, जो कि मुद्दा भी नहीं होता, उसके ऊपर सफे काले कर दिए जाते हैं. तो सवाल तो उठता है कि फिर सवाल तो उठता क्यों, ये कहां से आया, क्यों आया, वजह क्या है? क्योंकि जो तो बात है सो मोटो लेने की इख्तियार, वो तो समझ में आती है कि वहां पे एक सिलसिला था, लेकिन और इसमें इख्तलाफ भी होता है, होना चाहिए भी, ये अच्छी चीजें भी हैं बहुत सारी जो रेस की गई हैं कि ये एक आदमी के पास नहीं होना चाहिए बेंच. क्यों? अगर मेरा इख्तलाफ है कि ये बेंच नहीं होना चाहिए तो ऐसा एक मैकेनिज्म हो जिससे किसी के लोगों के इख्तलाफ मिनिमाइज हो, खत्म तो नहीं होंगे. और हम भी आधी बात तो करते हैं कि जजेस पॉलिटिक्स करते हैं. जजेस को पॉलिटिक्स किसने कराई, उनका भी तो नाम ले. सारे पर जलते हैं, हम लोगों ने भी घर जाना है. मैं तो नहीं नाम लूंगा, मुझे डर लगता है, खौफजदा हूं. मैं अपने साथियों का देखता हूं, मेरा भाई भी उठा के ले गए. उससे तो बात की, कुछ जो हमारे दोस्त हैं उनको उठा के ले गए, रात मारा कुटा भी उनको सबने, पुलिस ने. तो मैं तो डरता हूं, मैं तो कमजोर आदमी. यार आपकी आवाज मुझे नहीं आ रही, पता है? हाँ, नहीं आएगी, मुझे अपनी भी नहीं आ रही, मुझे अपनी भी नहीं आ रही. उसकी वजह है मुझे समझ नहीं आ रहा. मुझे फैसल चौधरी साहब का मुंह हिलता नजर आ रहा है, पर मुझे समझ नहीं आ रहा की कह रही कोशिश कर रहे हैं. मुझे ये बताइए, मैं तो वैसे ही छोटा हूं, मैं सिर्फ एक सवाल पूछना चाह रहा हूं आप सबसे कि हमने एक आइन बनाया, जैसा भी उसको अब जजेस को आप इस बात पे कहेंगे कि एक फैसला गलत नवाज शरीफ का हुआ तो लिहाजा आप सारे फैसले गलत होंगे. आइन को सबॉर्डिनेट 63A का फैसला भी तो देखें क्वेश्चनेबल है ना. आपने आइन को रीराइट करने की कोशिश की बाजू से कि जिसको आपने 63A में कहा कि उनकी जो इंटरप्रिटेशन मुनीब साहब की है, तो सर आना है ना दूसरों में भी, तो बड़ा बेंच बना लीजिएगा, ठीक कर ले इसको, ठीक कर लीजिएगा. भाई सिंपल है कि पॉलिटिक्स तो आपने देखो, पॉलिटिक्स के अंदर स्टैंप तो लगा दी ना, पॉलिटिकल खराबी तो शुरू होगी ना. इशू ये है कि जब यू गिव देम अ चांस टू डू दिस, पॉलिटिकल आप मामलात उधर लेके जाएंगे तो फिर कासिम सूरी की डिप्टी स्पीकर की जो वो भी तो की थी ना, और वो भी काइन में प्रोटेक्टेड है कि कैन बी क्वेश्चन. क्या सेम बेंच नहीं था? 4 सिर्फ एक जज साहब रिटायर हो गए हैं तो उनकी मैं शुरू में बताना भूल गया कि वो जो 200 मोटोस की कहानी है, 4 मेंबरान दोनों बेंचेस के एक ही हैं. अब ये बताएं, आइन को जिस तरह से सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन के जरिए अमेंड किया जा रहा है, क्या इसकी इजाजत देने के बाद कि इस मुल्क में आइन तो बगैर वैसे भी नहीं रह गया, 90 डेज का आपका मैंडेट था, खत्म कर दिया आपने, उसकी तावीलें सर 100 घड़नी है, घड़ लें. इस वक्त मुल्क में आइन के ऊपर कोई अमल नहीं हो रहा, ना कानून है, ना कोई करना चाहता, ना कोई करना चाहता है, ना जज करना चाहते हैं, ना सियासतदान करना चाहते हैं, ना दूसरे इदारे करना चाहते हैं. और फ्रैंकली स्पीकिंग लोग जो हैं वो महंगाई में मर रहे हैं, उनको अपने लाले पड़े हुए हैं. और कोई जो इस वक्त कोई भी, मैं ये नहीं कह, कोई भी अहदेदार इस वक्त जो रियासत का है, हुकूमत का है, वो मुल्क की तरफ से मुझे तो संजीदा नजर ही नहीं आता. सलाउद्दीन साहब, बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब, ये देखिए जब आप when you look at एक लार्जर व्यू लेना आप हालात का, तो बहुत सी चीजें आप देखकर कहते हैं हाँ जी हालात की खराबी यहां से शुरू. 63A का कोई कहेगा जी जजेस के अपॉइंटमेंट में मसला है, कोई कहेगा जनाब वो ये काम जिस तरीके से होता है ये गलत है, या कोई एक फैसला था जिसकी वजह से मसाइल हुए, और ये बात बहुत सी हद तक ठीक भी होगी. बट एज यू गो अलॉन्ग आप चीजें ठीक भी करते जाते हैं साथ साथ. यहां पर प्रॉब्लम ये टाइमिंग और ऐसा सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स बनते हैं जिसको देखकर बंदा सोचता कि ये दिस इज नॉट नॉर्मल, दिस इज एब नॉर्मल, ये नॉर्मली नहीं हो रहा. डू यू एग्री विद दिस? काशी साहब देखिए, मैं समझता हूं ये चीजें बॉइल पे आई हैं. देखें, ये अभी नेचुरली लोगों को अब ज्यादा जो नॉन लॉयर्स हैं उनको अब नजर आ रहा है. मगर देखिए जब 2017 में साकिब निसार साहब बैठे थे एज चीफ जस्टिस, उस वक्त भी उनके साथ दाएं और बाएं बैठने वाले जजेस ने, यही फाइज ईसा साहब थे और मंसूर अली शाह साहब थे, उस वक्त भी एक नोट लिखा था
کہ چیف جسٹس کے پاس یہ کمپلیٹ ڈسکریشن نہیں ہوتی کہ وہ جب چاہے بینچ بنا دے، جب چاہے بینچ توڑ دے، جب چاہے کسی کو انکلوڈ کرے، جب چاہے کسی کو ایکسکلوڈ کر دے. اگنور کیا گیا. مجھے یاد پڑتا ہے جب سر، لیکن یہ تو دیکھیں میری بات سنیں، میری بات سن لیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میری بات سنیں. جب آپ نے کہا نا کہ آؤٹ سائڈرز نہیں دیکھتے، دیکھیں یہ آؤٹ سائڈرز کا کام نہیں ہے، یہ انسائڈرز کا کام ہے ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کا نا. یہ دیکھیں آپ کی ایک برادری ہے، ایک بینچ ہے، ایک بار ہے، آپ لوگوں کا کام ہے اس کو ٹھیک کرنے کا. جب حد سے بات بڑھے گی تو ٹی وی اسکرین پر آئے گی، پارلیمنٹ ہاؤس میں جائے گی، ہاتھ بڑھ گئی یہ بات. میں بات بالکل یہی کر رہا ہوں، میں اسی پہ آ رہا ہوں کہ دیکھیں ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس تھے، بن کے چلے گئے، پھر کھوسا صاحب آئے، پھر گلزار صاحب آئے، اب بندیال صاحب کا بھی دوسرا سال چل رہا ہے. جب کنسسٹنٹلی چیف جسٹسز اپنے ثوابدیدی اختیارات چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں تو پھر نیچرلی پارلیمنٹ ول ایکٹ. پھر یہ کہنا کہ نہیں سیاستدانوں کو نہیں آنا چاہیے بیچ میں، یا اگر آپ اپنا خود ہاؤس ان آرڈر کر دیں گے تو پھر دوسرے کے پاس ہمت نہیں ہوگی کہ وہ آپ سے انٹرفیئر کرے. دوسری بات آپ نے کچھ کہنا چاہ رہے تھے پہلے ایک کمپلیٹ کرنے دے بات. دیکھیں آپ نے ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات کی، جو بات اکثر پتائی نہیں جاتی کہ تمام ان کیسز میں ووٹ آف نو کانفیڈنس جو قاسم سوری کا کیس تھا اس میں بھی کہا گیا کہ فل کورٹ بنا دیں. جب پریزیڈینشل ریفرنس تھی 63A کی اس میں بھی کہا گیا کہ فل کورٹ بنا دیں. جب پنجاب اسمبلی کا معاملہ آیا حمزہ شہباز اور پرویز الہی کا تب بھی کہا گیا کہ فل کورٹ بنا دے. ابھی بھی یہ ان دونوں کیسز میں الیکشن کمیشن والے میں کہا گیا فل کورٹ بنا دیں. مسئلہ اور سارے کیسز میں معذرت کے ساتھ they are the same 3-4 judges who are in that. تو اس پر پھر you are inviting, you open the space کہ لوگ سر ویسے میں آپ کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے معافی چاہتا ہوں. مجھے یاد ہے افتخار چودھری صاحب کے بینچ لیفٹ رائٹ کے ججز کم ہی تبدیل ہوا کرتے تھے. میں آپ کو 2 واقعات سناتا ہوں. ایک جج صاحب کے ساتھ میری ملاقات ہوئی، یہ بات کہی کہ میں نے ان سے کہا یہ افتخار چودھری صاحب کا دوست سر یہ کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی آپ نے ہمیں کبھی کچھ کرتے ہوئے دیکھا؟ اور جب ان کی باری آئی تو وہی حالات تھے سپریم کورٹ کے جو اس سے پہلے ہو رہے تھے. ایک جج صاحب کی ریٹائرمنٹ میں 1 ہفتہ چیف جسٹس صاحب کی رہ گیا. انہوں نے اگلے جو پیونی جج کہتے ہیں ان کو بلایا، کہا کہ جی اختیار کر لیتے ہیں ذرا سارٹ آؤٹ کی کیا کرنا ہے. انہوں نے کہا آج آپ کو یاد آئی ہے آپ کا ٹینیور ختم ہونے کے بعد ہونے کا 1 ہفتہ رہ گیا، آپ نے پہلے کیوں نہیں اختیار دیا؟ تو میں کیوں اپنا اختیار یہ آپ کھوسا، میں نے کسی کی بات کر رہا، میں کسی کی بات نہیں کر رہا، میں کسی کی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو صرف واقعات سنا رہا ہوں. میں نام لے رہا ہوں، میں ایز اے وکیل آپ سے مطلب آپ سے گائیڈنس لینا چاہ رہا ہوں. فیصل صاحب میں آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحبان جو آپ نے کہا لیٹس ٹاک اباؤٹ لائک آفٹر دا لائرز موومنٹ، جیسے افتخار چودھری صاحب نے ابیوز کیا اور اس نے تو اسٹیٹ کو اتنا نقصان پہنچایا اس کے سوموٹو نے. لیکن سر جب آپ یہ بات کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کو جسٹیفائی کرتے ہیں آرٹیکل 191 کے ہوتے ہوئے، تو کیا جو آنے والے چیف جسٹس صاحبان ہیں کہ آپ کی امید ان سے بھی ختم ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ نہیں کر پائیں گے، تو وہ اس لیے آپ اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ نے کرنا. میں نے ذرا یہ سوال آپ کا رہ گیا، میں اس کے بعد اس کے سیگمنٹ میں سوال کا جواب لوں گا. ویئر ڈو یو تھنک دس ول گو؟ ایک لڑائی پڑنے والی ہے. دیکھیں لڑائی تو پڑ چکی ہے، یہ بحران کریٹ کیا جا رہا ہے. پہلے یہاں پہ معاشی بحران ہے، سیاسی بحران ہے اور آئینی بحران جان کے کریٹ کیا جا رہا ہے. لیکن یہ سب کچھ آرگینک نہیں ہے، یہ آن پرپز کریٹ کیا جا رہا ہے اور مقصد ایک یہی ہے کہ جناب انتخابات سے فرار. اور سب سے بڑی سہولت کاری جو ہے نا اس میں آج بھٹو کے وارث کر رہے ہیں، سب سے بڑی سہولت کاری انتخابات میں. ابھی تو مجھے لگتا ہے ٹائم ہے، انشاءاللہ خیر ہوئے گی. نہیں میری تو بڑی خواہش ہے آپ کی طرح کے، ٹائم بھی ہے، وقت بھی ہے، موقع بھی ہے، لوگ آئین سے دور جائیں گے. نہیں آئین تو دیکھیں اس وقت کون سا کیا اس وقت تو دیکھیں نا، وہ میرا آئین میری مرضی، میری جمہوریت میری مرضی. ہر کسی کے اپنے جج، ہر کسی کے اپنے. میری بات سنیں، چیف جسٹس ہائی کورٹ کے بھی وہی اختیارات سیم اختیار ہیں. یہ تو ان میں سے بہت سارے ادھر نیچے رہ کے نہیں آئے ہائی کورٹ. سر سارے رہ کے آئے، انہوں نے استعمال بھی کیے. نہیں یہ اس طرح بینچ تو چیف جسٹس بناتے ہیں، ماسٹر آف دا روسٹر تو وہی ہوتا ہے. اب دیکھیں نا، اگر یہ معاملہ ہے فل کورٹ میٹنگ نہیں بنائی، پروگرام ختم ہونے لگا. لیکن میں خالی یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ اچھی بات ہے ہم اب چلیں، اب شروع کر لیں، لیکن جہاں آپ کے پاس اختیار آتا ہے وہاں پہ ٹھیک کیا کریں نا اس کو. وہاں پہ ٹھیک نہیں ہوتا جب اپنے پاس اختیار ہوتا ہے. ججز اگر خود بیٹھ کے سپریم کورٹ نہیں کرتی
تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ پھر پارلیمنٹ کو کرنی پڑے گی نا. نہیں